बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटों में सबसे ज़्यादा मशहूर 2 बेटे हुए, जिन्हें अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से किए हुए वादा के मुताबिक नबूवत और रसालत के मनसब पर फाइज फरमाया। इनमें से एक हज़रत इस्माइल और दूसरे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुढ़ापे की हालत में अल्लाह ताला से नेक औलाद की दुआ मांगी तो अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाते हुए हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के बतन से पैदा फरमाया। फरमाने इलाही है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगी, ऐ मेरे रब मुझे नेक बेटा अता फरमा। बस जवाबन हमने इन्हें एक बुर्दबार बेटे की खुशखबरी दी। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 86 साल हुई तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। अभी आप दूध पीते बच्चे ही थे कि अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आप और आपकी वालिदा अलैहिस्सलाम को गैराबाद जगह बैतुल्लाह के करीब छोड़ने का हुक्म दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म की तामील करते हुए आप और आपकी वालिदा अलैहिस्सलाम को बैतुल्लाह के करीब छोड़ आए और कुछ खाने पीने की अशिया भी इन्हें दे आए। जब खाने पीने की अशिया ख़त्म हो गई, हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को भी प्यास लगी और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी प्यासे हो गए। हज़रत हाजरा पानी की तलाश में करीबी पहाड़ी सफ़ा पर गई। वहाँ कोई नज़र नहीं आया तो वो मरवा पर आई, वहाँ पर भी कोई नज़र नहीं आया। इसी तरह पानी की तलाश में उन्होंने 7 चक्कर लगाए। आखिरकार हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की एड़ियों की जगह पर अल्लाह ताला ने पानी का चश्मा यानी ज़मज़म जारी कर दिया। जब सहरा में पानी निकल आया तो जरहम कबीला के लोग वहाँ आकर आबाद हो गए। जरहम कबीला चूँकि अरबों का एक फसीह व बलीग कबीला था, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अरबी ज़बान इन्हीं से सीखी। जब आप अलैहिस्सलाम कुछ बड़े हुए तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी पेश करते हुए दिखाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आप अलैहिस्सलाम के सामने अपना ख्वाब ज़िक्र किया तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी अल्लाह ताला के लिए कुर्बान होने के लिए तैयार हो गए। आखिरकार अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम की जगह पर एक मेंढे को कुर्बान करवाकर आप अलैहिस्सलाम की सुन्नत यानी कुर्बानी को बाद में आने वालों के लिए जारी कर दिया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम इंतहाई नेक, बड़े सब्र व तहम्मुल वाले, वादा के सच्चे और बात के पक्के थे। आप अलैहिस्सलाम अपने रब से जो वादा करते इसे पूरा करते थे। फरमाने इलाही है, इस किताब में इस्माइल अलैहिस्सलाम का वाक़या भी बयान कीजिए। वो वादा के बड़े ही सच्चे और वो रसूल और नबी थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और इनकी वालिदा मोहतरमा हाजरा अलैहिस्सलाम को मक्का मुकर्रमा में गैराबाद जगह बैतुल्लाह के करीब छोड़कर वापस जा रहे थे तो रास्ता में इस सरजमीन के लिए खूब दुआएं मांगी, जिनकी बदौलत मुख्तलिफ कबाइल आकर इस जगह आबाद हो गए। जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जवान हुए तो आप अलैहिस्सलाम इस कदर खूबसूरत थे कि सबकी नज़रें आप अलैहिस्सलाम की तरफ उठती थीं। चनाचा जरहम कबीला वालों ने आप अलैहिस्सलाम की अपने कबीला की एक लड़की अमारा बिनते साद बिन असामा बिन अकील से शादी कर दी। आप अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा अल्लाह को प्यारी हो गई। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इनकी खबरगिरी के लिए फ़लस्तीन से मक्का मुकर्रमा तशरीफ़ लाए तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को घर में मौजूद न पाया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बीवी से इनके गुज़र बसर के मुतल्लक़ पूछा। बहू ने नाशुक्री का इज़हार करते हुए कहा, हमारे हालात बड़े ख़राब हैं और हम बड़ी तंगी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इनकी ये गुफ्तगू अच्छी ना लगी और इनसे फरमाया, जब तुम्हारे शौहर घर आए तो इन्हें मेरा सलाम कहना और ये पैगाम देना कि अपने घर की दहलीज़ को तब्दील कर दो। ये कहने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस फ़लस्तीन चले गए। जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए तो इन्हें अपनी अदम मौजूदगी में किसी के आने का एहसास हुआ। उन्होंने अपनी बीवी से पूछा कि आपके पास कौन आया था। इसने बताया कि इस शक्ल सूरत के एक बुजुर्ग आए थे और मुझसे गुज़रो बसर के मुतल्लिक़ पूछा तो मैंने इन्हें सारी सूरत हाल से आगाह कर दिया। उन्होंने आपको सलाम भी कहा और आपके लिए ये पैगाम भी छोड़ा है कि आप अपने दरवाजे की दहलीज़ को तब्दील कर दो। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो तशरीफ़ लाने वाले मेरे वालिद मोहतरम थे और उन्होंने तुम्हें जुदा करने यानी तलाक देने का हुक्म दिया है, इसलिए मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, लिहाजा तुम अपने अहले खाना के पास चले जाओ। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फिर दूसरी औरत सैयदा बिनते मज़ाज़ बिन उमरू जरहमी से शादी कर ली। कुछ अर्सा के बाद फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को घर में मौजूद न पाया। बहू से गुज़रो बसर के मुतल्लिक़ पूछा। इसने अल्लाह ताला की शुक्रगुज़ारी का इज़हार करते हुए कहा, हम अल्लाह के फज़ल व करम से खैरियत से हैं और खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम्हारी खुराक क्या है? बहू ने जवाब दिया, गोश्त। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा, तुम क्या पीते हो? बहू ने जवाब दिया, पानी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस वक्त ये दुआ मांगी, ऐ अल्लाह इनके लिए गोश्त और पानी में खूब बरकत पैदा फरमा।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی برکت اب تک چلی آ رہی ہے۔ پھر آپ علیہ السلام نے بہو سے فرمایا، جب تمہارے شوہر آئے تو انہیں میرا سلام کہنا اور یہ پیغام دینا کہ اپنے دروازے کی دہلیز کو برقرار رکھیں۔ یہ کہنے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین چلے گئے۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام گھر تشریف لائے تو بیوی سے پوچھا کہ میری عدم موجودگی میں آپ کے پاس کوئی آیا تھا؟ انہوں نے جواب دیا، جی ہاں، ایک خوبصورت بزرگ تشریف لائے تھے جو ہر اعتبار سے بڑے اچھے لگ رہے تھے۔ انہوں نے آپ کے متعلق پوچھا تو میں نے انہیں آپ کے متعلق بتایا۔ پھر انہوں نے ہمارے گزر و بسر کے متعلق پوچھا تو میں نے بتایا کہ ہم خیریت سے ہیں، اور انہوں نے جاتے ہوئے یہ پیغام دیا کہ اپنے شوہر کو میرا سلام کہنا اور انہیں یہ کہنا کہ اپنے دروازے کی دہلیز کو برقرار رکھیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، اے میری بیوی، وہ تمہارے پاس تشریف لانے والے میرے والد محترم حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، اور وہ دہلیز تم ہی ہو جسے انہوں نے برقرار رکھنے کا حکم دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو پہلی بیوی کی ناشکری کی وجہ سے چھوڑنے اور دوسری بیوی کو شکر گزاری کی وجہ سے اپنی زوجیت میں رکھنے کی نصیحت فرمائی۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک سائل آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک کھجور دی۔ اس نے ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے وہ کھجور واپس کر دی۔ پھر دوسرا سائل آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی کھجور اسے دے دی۔ اس نے بڑی خوشی سے وہ کھجور لے لی اور کہا کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفہ ہے۔ یہ شکر گزاری دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاتمہ کو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجا کہ ان کے پاس جو 40 درہم رکھے ہوئے ہیں وہ بھی اس سائل کو دے دو۔ کافی مدت کے بعد تیسری مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملاقات کے لیے مکہ تشریف لائے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام زمزم کے قریب اپنے تیر درست کر رہے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے اسماعیل علیہ السلام، تمہارے رب نے مجھے یہ حکم دیا ہے کہ میں یہاں اللہ کے لیے ایک گھر بناؤں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ ضرور، آپ علیہ السلام اپنے رب کا حکم بجا لائیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ بھی حکم دیا ہے کہ آپ بھی اس کام میں میری مدد کریں۔ اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، جی ہاں، میں بھی اس کام کے لیے تیار ہوں۔ پھر دونوں باپ بیٹا اٹھے اور بیت اللہ کی تعمیر شروع کر دی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دیوار بنا رہے تھے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر اٹھا کر لا رہے تھے، اور دونوں یہ دعا مانگ رہے تھے، اے ہمارے رب، ہماری طرف سے یہ خدمت بیت اللہ کی تعمیر قبول فرمائیے، بے شک آپ خوب سننے جاننے والے ہیں۔ جب بیت اللہ کے قریب زمزم کا کنواں ظاہر ہوا تو عرب کے قبائل میں سے جرہم اور امالیک قبائل وہاں آ کر آباد ہو گئے۔ جب ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں دوسروں کو شریک ٹھہرانا شروع کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کیا ہوا اپنا وعدہ پورا فرماتے ہوئے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرمایا، اور آپ علیہ السلام پر یہ ذمہ داری عائد کی کہ اپنی قوم کو سیدھی راہ پر لانے کے لیے نصیحت کیجیے۔ آپ علیہ السلام خود بھی بڑے عبادت گزار تھے اور اپنے خاندان اور قبیلے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کا حکم دیا کرتے تھے۔ کیونکہ نماز سب سے اہم عبادت ہے، اس لیے آپ علیہ السلام خود بھی نماز کے پابند تھے اور اپنے گھر والوں کو بھی نماز پڑھنے کا حکم دیا کرتے تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کئی بیٹوں اور بیٹیوں سے نوازا تھا۔ وفات سے پہلے آپ علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت اسحاق علیہ السلام کو اپنا جانشین مقرر کیا اور اپنی بیٹی نسمہ کی شادی اپنے بھتیجے ایس بن اسحاق سے کر دی۔ ایس سے ان کا بیٹا روب پیدا ہوا جو کہ زردی مائل تھا، اسی لیے ایس کی اولاد بنی اصفر کہلائی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام 137 سال کی عمر میں دنیا فانی سے رخصت ہو گئے، اور آپ علیہ السلام کو آپ کی والدہ علیہ السلام کے روضہ کے قریب مقام حجر میں سپرد خاک کر دیا گیا۔